फिqh का चैप्टर हमारा चल रहा था कि ज़कात में कितने हिस्सेदार हैं, किन किन को ज़कात देनी है। 8 हिस्से, 8 किस्म के अफराद का जिक्र किया गया। चाहे तो 8 को भी दिया जा सकता है, चाहे तो उनमें से एक को भी दिया जा सकता है। और फिर उसके बाद मसला है कि ज़कात किन लोगों के लिए लेना हराम है। ज़कात लेना, ज़कात का माल लेना किन लोगों के लिए हराम है, जायज़ ही नहीं है उन लोगों के लिए ज़कात का वो माल लेना जायज़ ही नहीं है। तो वो कौन लोग हैं जिनको ज़कात का माल लेना जायज़ नहीं है? तो नंबर 1 गनी और नंबर 2 कवी और मुक्तसिब। ये दो चीजें हैं, गनी और कवी और मुक्तसिब। दोनों में क्या फर्क है? गनी जो मालदार है, जिसके पास पैसा है, वो अपने पैसों से क्या कहते हैं उसको, अपने आप को बेनियाज रख सकता है, अपने आप को बेनियाज रख सकता है, उसके पास पैसा है। और दूसरा वो शख्स जो कवी, वो ताकतवर है, पैसा कमा सकता है, मेहनत कर सकता है, लेकिन वो मेहनत नहीं कर रहा है। और तीसरा मुक्तसिब, कवी और मुक्तसिब, उसके अंदर दो कंडीशन है। पहला क्या है कि वो ताकतवर हो और कमा सकता हो, ताकतवर हो और कमा सकता हो। और दूसरा क्या है कि मालदार, ताकतवर होना जरूरी नहीं है, उसके पास माल है वो काफी है, माल है जो उसको बेनियाज कर देगा, लोगों से लेने की उसको जरूरत नहीं पड़ेगी, उसको जरूरत नहीं पड़ेगी। और फिर इसके बाद जैसा कि दलील हमारे सामने यहाँ मौजूद है, हजरत अब्दुल्ला बिन अदी खियार से रिवायत है कि मुझे दो आदमियों ने बताया कि हज्जतुल वदा के मौके पर हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और आप सदका तकसीम फरमा रहे थे, ज़कात का माल तकसीम कर रहे थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़कात का माल तकसीम कर रहे थे। और फिर उसके बाद हमने भी आपसे सवाल किया, हमने भी आपसे पूछा हमको भी थोड़ा दे दो। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी तरफ निगाह उठाई और फिर नीचे कर लिया, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निगाह को नीचे कर लिया और आपने हमें तंदुरुस्त और कवी पाया और फरमाया अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें दे सकता हूं, लेकिन ये समझ लो कि इन सदकात में गनी और कवी मुक्तसिब के लिए कोई हिस्सा नहीं। तीनों दोनों आगे इसके अंदर, गनी मालदार, कवी मुक्तसिब ताकतवर है, कमा सकता है, ताकतवर है और वो कमा सकता है, तो उसके लिए दुरुस्त नहीं है, उसके लिए दुरुस्त नहीं है। और आमतौर पर आप देखेंगे मुआशरे के अंदर ऐसे बहुत से लोग हैं जिन्होंने धंधा बना लिया है, जिन्होंने धंधा बना लिया है, बैठे जगह आमदनी का एक जरिया उसको जो है ना समझ रखा है उन्होंने, ये समझकर कि ये मुफ्त में माल आ जा रहा है, मुफ्त में माल आ जा रहा है, तो हम क्यों उसके पीछे वक्त जाय करें, मेहनत करें, टाइम वेस्ट करें? नहीं, इसके लिए वो क्या कर रहे हैं, बैठे जगह ही ऐसा मुफ्त का माल ऐंठना चाह रहे हैं, मुफ्त का माल ऐंठना चाह रहे हैं। तो ऐसे लोगों को डरना चाहिए, ये ज़कात में उनका हिस्सा नहीं है। इसी तरह बहुत से लोग जो क्या कहते हैं, मांगते हुए कभी बेटी की शादी का हवाला देते हैं, रुखे छाप लेते हैं, कभी जो है ना कर्ज का हवाला देते हैं, लोन ले लिए हैं, बैंक का लोन है। मैंने इससे पहले बयान किया है कि बैंक का लोन ज़कात के पैसों से नहीं अदा करना चाहिए, बैंक का लोन ज़कात के पैसों से नहीं अदा करना चाहिए। अगर कोई हलाल तरीके से किसी जगह से किसी शख्स से जो ना इनफरादी तौर पर कर्ज लिया है तो उसका कर्ज अदा किया जा सकता है। और अगर इसी तरह बैंक का लोन भी अगर है तो लोन में जो असल है वो अदा किया जा सकता है, जो ऊपर इंटरेस्ट बढ़ा है वो अदा नहीं किया जा सकता है। बहरकैफ ये वो लोग हैं जो मुआशरे में इस तरह के ज़कात के मालों को, लोगों के माल को हड़पने के लिए मुख्तलिफ तरीके, मुख्तलिफ हथकंडे, मुख्तलिफ चालें चलते हैं। और आजकल तो डिजिटल दौर है, ऐसे ऐसे वीडियोस, ऐसी ऐसी चीजें बनाकर लोगों को बेवकूफ बनाते हैं कि जो ना सामने वाला समझता है कि वाकई ये बड़े हकदार हैं। आप देखें ज़कात का जो सही सिस्टम है ज़कात को बांटने का,
اللہ के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत मुआज बिन जबल रज़ियल्लाहु अन्हु की उस हदीस के अंदर कहा था, तुअखज़ु मिन अगनियाइहिम व तुरद्दु इला फुक़राइहिम, उस मुल्क, उस मकाम पर जहां से लिया जा रहा है वहां के मालदारों से लिया जाएगा और वहीं के गरीबों में उसको बांटा जाए। हाँ, अगर वहां लेने वाले कोई नहीं है तो फिर वहां से ट्रांसफर हो सकता है, वहां से वो ज़कात का माल ट्रांसफर हो सकता है, लेकिन पहले ये देखा जाए कि आप ज़कात दे रहे हैं तो पहले उसके हकदार कौन है। करीब में रिश्तेदार हैं, पड़ोस में भी हैं, रिश्तेदारी और पड़ोसी दोनों का हक उसे अदा होगा, उनको देंगे। और फिर इसी तरह अगर रिश्तेदार नहीं है, पड़ोस में है, वो मोहताज हैं, वो जरूरतमंद है, तो उनको दिया जाएगा। इस एतबार से ऐसा नहीं कि जना आज हमारे पास बड़े बड़े इदारे, बड़े बड़े ट्रस्ट, बड़ी बड़ी सोसाइटियां बनी हुई हैं जो मुख्तलिफ अंदाज से लोगों का माल ऐंठ रही हैं। पड़ोस में जो है ना आदमी भूखा मर रहा है, पड़ोस में आदमी जो है ना परेशान है, दवा के इलाज के लिए उसके पास पैसे नहीं है, वो मकरूज है, वो उसका घर का किराया नहीं निकल रहा है, मुख्तलिफ तरीके से उसकी जॉब चली गई है। कितनी टीचर्स हैं जो लॉकडाउन में, लेडी टीचर्स हों या मेल टीचर्स हों, असातिज़ा हों, उन लोगों की जो ना तनख्वाहें बंद थी, उनकी जो ना हालात इतने खराब हो गए थे कि खाने खाने के लिए वो परेशान थे। वो ऐसे कई जो ना हालात, ऐसे कई मामला जहां पर लोग जरूरतमंद थे, इन लोगों को छोड़कर लोगों ने दूर दराज जिसको देखते, जैसे मेरी मुराद यहाँ पर दरअसल खुल के अगर मैं वजाहत करूं तो वर्ल्ड का जो यूनिसेफ और कौन से इदारे हैं जो बच्चों की खिदमत के लिए, या इसी तरह जो खेमों में रहने वाले लोग हैं, ये मुख्तलिफ जो इंटरनेशनल इंटरनेशनल बड़े बड़े अजदहे हैं जो वीडियोस बनाते हैं, चंद बच्चों के सामने ठहर कर एक वीडियो बना देते हैं और बताते हैं कि इनको देना है, हकीकत में उन तक नहीं पहुंचता है, हकीकत में उन तक नहीं पहुंचता है। कितना सऊदी अरब जो है ना हजारों डॉलर, मिलियनों के डॉलर जो है ना वहां पर देता है, वो अगर सही तौर पर अगर तकसीम की जाए तो कोई आदमी वहां पर भूखा नहीं रहेगा, वो खीमे में रहने वाला कोई परेशान नहीं रहेगा। हालांकि यही लोग मारते हैं, यही लोग घर उजाड़ते हैं, यही लोग बर्बाद करते हैं, फिर इन लोगों को खीमों में रहने पर मजबूर करते हैं, खीमे में रहते पर फिर उनके वीडियोस बनाते हैं और फिर लोगों से, मुसलमानों को उनकी हमदर्दी, उनके इमोशनल वीडियोस बताकर, उनके रोते हुए वीडियोस दिखाकर फिर उनसे पैसा लेकर वो पैसा भी खा जाते हैं। किस तरह बेवकूफ बनाते हैं। तो ऐसे लोगों को ना दे, ऐसे लोगों को ना दें, उन लोगों को दे जो आप जिसे जानते हैं, पहचानते हैं, करीब में है, गरीब है, मिस्कीन है, मोहताज है, रिश्तेदार है, तो पहला हकदार है। वो रिश्तेदार आपका दुश्मन भी क्यों ना हो, वो पहला हकदार है, उसको आपको देना है। और उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खानदान और उसके मवाली, ये मसला क्या है। जैसे हमारे पास हिंदुस्तान में कहा जाता है सैयद है ज़कात नहीं ले, हाँ सैयद आले हाशिम, बनु हाशिम। अब यहाँ देखिए आप, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान के लिए ज़कात का लेना हराम है, इस बारे में कोई इख्तलाफ नहीं, कोई इख्तलाफ नहीं है। वाक़अतन अगर कोई सैयद घराने का है, बनु हाशिम के खानदान से उसका सिलसिला जुड़ता है, तो वाक़अतन उसके लिए ज़कात हराम। लेकिन सवाल यहाँ ये है कि हिंदुस्तान में सैयद घराने के इल्ला माशाअल्लाह बाज लोग हैं, इनकार नहीं है, सबका इनकार नहीं, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो उस वक्त हालात जब खराब हुए तो अपने आप को दर्जे बंदी करते हुए अपना मकाम बड़ा बताने के लिए बनु हाशिम के उस शजरे को बेचा जाता था, लोग खरीदते थे और उसको अपने साथ जोड़ लेते थे। ये शजरा नहीं है, ये सिलसिला नहीं है, सिलसिला नहीं है, ये नसब का जो सिलसिला है कि वो फलां के बाप, वो फलां के बाप, वो फलां के बाप, उनके बाप, वो उनके बाप, वो यहाँ तक कि वो जाए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान तक। तो ऐसे लोगों के लिए ज़कात का लेना हराम। अब यहाँ पर देखेंगे आप, बहुत से लोग आते हैं हमारे पास भी सवाल करते हैं, सैयद है लेकिन गरीब है, ज़कात देना नहीं देना, ज़कात देना नहीं देना। हम ये कहते हैं कि पहले उनको अपना करेक्शन करने के लिए कहिए कि वो क्या वाकईतन सैयद है या नहीं। अगर वाकईतन सैयद हैं तो उनके लिए ज़कात हराम है। हाँ, उनको देने का दूसरा तरीका है, ऐसे लोगों को देने का दूसरा तरीका ये है कि आप ज़कात तो नहीं दे सकते, हदिया दे सकते हैं। आप उनके घर में कोई लोग, जैसे मिसाल के तौर पे कोई शख्स है जो सैयद घराने का है, उसकी बीवी जो है सैयद घराने की नहीं है, आप उसकी बीवी को दे दो, बीवी जो है अपने घर में खर्च करेगी, तो ऐसा जो है ना दिया जा सकता है। तफसील आगे भी और आएगी। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु से रिवायत है कि हजरत हसन रज़ियल्लाहु अन्हु ने सदक़े के फलों में से एक फल उठाया और उसे खाने लगे, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, थूको थूको, क्या तुम्हें मालूम नहीं कि हम सदका नहीं खाते। सही बुखारी सही मुस्लिम की रिवायत है।
दूसरी रिवायत में कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सदका आले मोहम्मद के लिए जायज नहीं, ये लोगों के हाथों का मैल है। सही मुस्लिम की रिवायत है। यहाँ देखें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खदशा था, एक डर लगा हुआ था, हो सकता है ये खजूर ज़कात के माल में से गिरा हुआ होगा, कंफर्म नहीं था कि ये ज़कात का है, डर था, डर पर ही आपने रोक दिया, कहा नहीं, डर पर ही आपने कहा नहीं, ज़कात का माल हो सकता है तो कहा थूक दो। अब ये बनु हाशिम से क्या मुराद हैं, आले मोहम्मद से कौन मुराद हैं, इसमें बाज अलग अलग बातें, अलग अलग राय मौजूद है। इमाम अबू हनीफा और इमाम मालिक वगैरह के नजदीक इससे मुराद सिर्फ बनु हाशिम यानी हजरत अली, हजरत अकील, हजरत जाफर, हजरत अब्बास और हजरत हारिस की औलाद है। जबकि इमाम शाफई और बाज दूसरे इमाम के नजदीक इनमें बनु हाशिम के साथ बनु मुत्तलिब भी शामिल हैं। हाशिम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परदादा का और मुत्तलिब आपके परदादा के भाई का नाम है। इमाम अहमद के नजदीक एक रिवायत में इनसे मुराद सिर्फ बनु हाशिम है और दूसरी रिवायत में बनु मुत्तलिब। दो रिवायतें मौजूद हैं, बहरकैफ चाहे वो बनु हाशिम और बनु मुत्तलिब दोनों शामिल हों या सिर्फ बनु हाशिम, और बनु हाशिम के बारे में ज्यादा रिवायात और ज्यादा कवी रिवायात मौजूद हैं। जो भी जिनका भी सिलसिले नसब उन तक जा पहुंचता है उनको ज़कात लेना हराम है, उनके लिए ज़कात का पैसा खाना हराम है। अब उन तक ज़कात का पैसा या ज़कात का माल दूसरे एंगल से पहुंचता है, कोई उन्हें हदिया दे दे, कोई उन्हें जो है ना गिफ्ट कर दे, या फिर ये उस ज़कात के पैसे को खरीद कर अपने लिए ले ले। ज़कात की कोई चीज आई, अच्छा सा जो है ना कोई सामान आया ज़कात के अंदर, अब किसी को पसंद आ गया, वो मालदार है या वो सैयद घराने का है, वो आदमी क्या करता है कि उसकी कीमत लगाकर, उस कीमत को देकर वो खरीद लेता है तो उसके लिए जायज है, उसको कीमतन लेता है तो वो उसके लिए जायज है। वो बात आगे आएगी। एक तो ये हो गया। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान के मवाली, खानदान के आजाद करदा गुलाम और उनकी औलाद पर भी ज़कात लेना हराम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आजाद करदा गुलाम हजरत अबू राफिअ से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबीले बनी मखजूम के एक आदमी को सदका वसूल करने के लिए भेजा। उस शख्स ने मुझसे कहा कि तुम भी मेरे साथ चलो ताकि तुम्हें भी मेरे साथ हिस्सा मिल जाए। मैंने कहा नहीं, मैं पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर आपसे दरियाफ्त कर लूं, आपसे पूछ लूं। चुनाचे मैंने आपकी खिदमत में हाजिर हुआ और आपसे पूछा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सदका हमारे लिए हलाल नहीं है और लोगों के मवाली खुद उन्हीं में से होते हैं, यानी उनके आजाद करदा गुलाम भी उन्हीं में से हैं, तो उनके लिए भी वो ज़कात का पैसा हराम है। अब उनकी औलाद, अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के कुछ गुलाम थे जिनको आजाद कर दिया गया, अब वो आजाद होने के बाद उनकी जितनी नस्ल होगी, जितनी औलाद फैलेगी, उन तमाम के लिए भी ज़कात का माल लेना हराम, उनके लिए भी ज़कात का माल लेना हराम है। जैसा कि एक रिवायत नीचे यहाँ हमारे पास मौजूद है, इमाम मालिक, एक और रिवायत में इमाम शाफई के नजदीक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान के मवाली पर ज़कात लेना हराम नहीं, क्योंकि उनकी हुर्मत की वजह यानी शरफ और बुजुर्गी नहीं पाई जाती। लेकिन सही बात यह है कि उनके लिए, जैसा कि यहाँ पर कहा गया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले खानदान की बीवियों के मवाली पर भी ज़कात का लेना, दोनों फर्क है, दोनों चीजों में फर्क है, इख्तलाफ हो गया थोड़ा सा। फर्क ये है कि एक है आजाद करदा गुलाम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो खानदानी जो रिश्तेदार हैं बनु हाशिम के, उनके उनके आजाद करदा गुलामों के लिए ज़कात का माल लेना हराम है। दूसरा पॉइंट यहाँ पर यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां चूंकि घर के अंदर दाखिल हो गई, बीवियां चूंकि घर के अंदर दाखिल हो गई, जैसे अल्लाह तबारक व तआला ने उनसे क्या कहा, अहलल बैत कहा, अहलल बैत, लेकिन इनके जो मवाली है उन पर ज़कात का लेना हराम नहीं किया गया। दलील जैसे हजरत जुवैरिया रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में, उनके घर में दाखिल हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरिया फरमाया क्या खाने के लिए कुछ है? मैंने अर्ज किया नहीं, कुछ नहीं है, अलबत्ता बकरी की एक हड्डी या रान है जो मेरी आजाद करदा लौंडी को सदके में दी गई थी और उसने वो हमें हदिये के तौर पर दे दी है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लाओ, उस रान को जहां पहुंचना था पहुंच चुकी। मतलब इसका ये है कि हजरत जुवैरिया की जो लौंडी थी उसको हजरत जुवैरिया ने आजाद कर दिया था। आजाद करने के बाद उसको लोगों ने ज़कात का माल, एक बकरी के रान या बकरी का कोई हिस्सा उसको दे दिया। उसने एक रान लाकर अपने, ये हमारे मालिक थे, हमारे बड़े थे जिन्होंने हमको आजाद कर दिया,
गिफ्ट में लाकर उसने वो जो ना गोश्त का एक हिस्सा, रान का एक हिस्सा ला कर दिया। अल्लाह के नबी पहुंचे और जब कहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ये सारा माजरा आया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो उसके लिए सदका था, हमारे लिए हदिया है। उसके लिए सदका था, हमारे लिए हदिया है। तो इस तरह अगर कोई गिफ्ट के तौर पर ला कर दे तो जाए। अब इसी हदीस के अंदर दूसरी दलील ये मिल रही है कि वो जो ज़कात का माल उस आजाद करदा लौंडी के लिए जायज हुआ, क्यों हुआ? इसलिए कि वो बीवी की आजाद करदा लौंडी थी, अल्लाह के नबी की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान के लोगों की आजाद करदा लौंडी नहीं थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी की आजाद करदा लौंडी थी। इसलिए उसके लिए ज़कात का माल लेना हलाल हुआ, और वो ज़कात के माल को उसने लाकर हदिये में दे दिया, गिफ्ट में दे दिया, तो वो भी इनके लिए हलाल हो गया। नहीं, इस हदीस से ये हुक्म भी निकलता है कि जिन लोगों के लिए सदका लेना हराम है, उनके लिए सदक़े की कोई चीज खाना जायज है, जबकि वो किसी मुस्तहिक को सदक़े में दे दी गई हो और उसने वो चीज उन्हें बतौर तोहफा या हदिया दे दी हो, इस बारे में कोई इख्तिलाफ नहीं है। हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान वालों पर ज़कात मुतलकन हराम की गई है, इसलिए बज़ाहिर उनका आपस में एक दूसरे की ज़कात लेना भी हराम, मुतलक हराम है। अब इसका यह मतलब नहीं कि सैयद अपनी ज़कात निकाले तो सैयद को दे सकता, क्या नहीं दे सकता। सैयद की ज़कात भी सैयद के लिए जायज नहीं, दूसरों की ज़कात भी सैयद के लिए जायज, दूसरों की ज़कात भी सैयद के लिए जायज नहीं है। हम मदीने में थे, 4-5 साल थे, और बहुत से लोग आज भी हैं, वो जानते हैं। हमारे असातिज़ा से हमने पूछा था मदीना यूनिवर्सिटी के अंदर कि क्या कोई आज बनु हाशिम के खानदान का कोई फर्द है जिससे हम मुलाकात कर सकें, तो उन्होंने कहा कि वल्लाह हमने आज तक ऐसे लोगों से मुलाकात नहीं की। उन्होंने कहा आज तक वो मदीने के बाशिंदे, मदीने के सिटीजन, वहीं पैदा हुए, वहीं बड़े हुए, वहीं बूढ़े हो गए, वो कहते हैं कि हमको आज तक कोई हाशमी खानदान का फर्द नहीं मिला, हमको कोई फर्द नहीं मिला। तो आज हमारे हिंदुस्तान में जो जगह जगह सैयद सैयद के नाम पर उस जमाने से जो शजरे पता नहीं बिक रहे थे या तोहफे में दे दिए गए थे, लोगों ने ले लिए थे, या वाक़तन हकीकत में भी अल्लाह माशाल्लाह हो सकते हैं, कुछ सच्चे लोग भी हो सकते हैं, लेकिन आज जगह जगह पर ये जो मतलब सैयद घराने का जो नाम सैयद के आगे, नाम के आगे सैयद लगा रहता है, तो उनको सोचना चाहिए कि वाक़तन हम सैयद हैं या नहीं। अब ऐसा भी नहीं कि इनकार भी नहीं किया जा सकता खुले तौर पर, पता नहीं बड़े लोगों में कौन थे कौन नहीं थे, वो भी नहीं मालूम है पक्का, तो एहतियात बरतना चाहिए जहां तक हो सके। और दूसरी बात ये है कि हर आदमी को खुद कफील बनना चाहिए, ज़कात लेने की नहीं सोचना चाहिए, ज़कात देने की सोचना चाहिए। अल यदुल उलिया खैरुम मिनल यदिस सुफला, देने वाला हाथ, जो ऊपर वाला हाथ है वो बेहतर है नीचे वाले हाथ से। तो हमेशा देने का अगर प्लान बनाएंगे कि मैं ज़कात निकालूं, मैं कमाऊं, मैं मेहनत करूं, इतना कमाऊं कि मेरे जरिए से दूसरे लोग जो है ना उनके घर चले, मैं अपनी ज़कात से दूसरों के घरों को चला सकूं, ऐसा अगर जो ना करेंगे फिर ये सब चीजें, इन तमाम चीजों की नौबत ही नहीं आएगी। अइम्मा का इस बारे में भी इख्तिलाफ है कि आया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान वालों के लिए सिर्फ फर्ज सदका ज़कात का लेना नाजायज है या नफली सदका का लेना भी नाजायज। अक्सर हनफिया, शाफी और हम्बलिया के नजदीक बनु हाशिम के लिए नफली सदक़े का लेना जायज। एक चीज है ज़कात, दूसरी चीज है आम सदका, ऐसा ही कोई जेब से निकाल कर कुछ पैसा दे दिया, इसलिए कि उन लोगों पर हाथ का मैल हराम किया गया और वो सिर्फ फर्ज ज़कात है न कि नफली सदका। तो यहाँ बाज लोगों ने इस्तेदलाल किया कि ज़कात के माल को मैल कहा गया, आम सदक़े को मैल नहीं कहा गया, तो इसलिए उन लोगों ने इसमें गुंजाइश पैदा की है कि जो बनु हाशिम के लोग हैं वो ज़कात का माल नहीं ले सकते, लेकिन नफिल सदका कोई ऐसे ही पैसा वगैरह या किसी जरिए से अगर ताउन करना चाहे तो उनका ताउन वो ले सकते हैं। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। उसके बाद तीसरा चौथा है, पहला शख्स कवी, पहला शख्स गनी, दूसरा शख्स कवी और मुक्तसिब, और तीसरा शख्स बनु हाशिम के खानदान के अफराद, चौथे बनु हाशिम के खानदान के आजाद करदा गुलाम, अब पांचवें वो लोग हैं जिन्हें ज़कात नहीं दी जा सकती, गैर मुस्लिम, मुसलमान नहीं है, उन्हें ज़कात नहीं दी जा सकती। तमाम अहले इल्म का इस पर इजमा है कि गैर मुस्लिम को ज़कात नहीं दी जा सकती, ज़कात सिर्फ मुसलमानों का हक है, क्योंकि हदीस में है कि ज़कात मुसलमानों के अगनिया से ली जाएगी और उनके फुकरा की तरफ लौटा दी जाएगी। अब आप लोगों के दिलों में ये सवाल आ सकता था, उसका जवाब यहाँ मौजूद है
کہ آپ نے خود کہا تھا پرسوں 8 جو حصے بیان کیے گئے اس میں کہا گیا تھا کہ غیر مسلم اگر اسلام لانا چاہتا ہے، اسلام کے قریب آنا چاہتا ہے تو اس کو دیا جا سکتا ہے. تو یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ البتہ مؤلفۃ القلوب کی مد میں انہیں دی جا سکتی ہے زکوٰۃ ان کو، یہی جیسا کہ وہ قریب آ سکتے ہیں، اسلام لا سکتے ہیں، اسلام کے قریب رہنا چاہتے ہیں، اسلام سے نفرت نہیں کرتے ہیں، اسلام سے دشمنی نہیں رکھتے ہیں، اور کبھی نہ کبھی وہ اسلام میں داخل ہو سکتے ہیں اور ان پر دعوت کا کام جاری ہے، تو ایسے لوگوں کو تالیف قلب کے طور پر زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، ورنہ عام غیر مسلم کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی ہے. حضرت اسما سے روایت ہے کہ میری ماں میرے پاس آئی اور میں قریش کے زمانے میں یعنی اسلام سے پہلے انہیں دیا کرتی تھی. میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا، اللہ کے رسول میری ماں میرے پاس آئی ہیں اور وہ مشرک ہیں اور اسلام کو ناپسند کرتی ہیں، کیا میں ان سے صلہ رحمی کروں؟ فرمایا ہاں اپنی ماں سے صلہ رحمی کرو. ابو داؤد، بخاری، مسلم. اب یہاں دیکھیں آپ صلہ رحمی کی اجازت ہے، خیر خواہی دیگر طریقوں سے آپ کر سکتے ہیں لیکن زکوٰۃ نہیں دے سکتے ہیں. ہاں اگر وہ اسلام کو پسند کرتی ہیں، اسلام کو قریب آتی ہیں، یا لوگ جو بھی ہیں وہ اسلام کو پسند کرتے ہیں، اسلام کے قریب آنا چاہتے ہیں، تو پھر ایسے لوگوں کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے. نمبر 6، بیوی کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی ہے. تمام اہل علم کا اس بات پر بھی اجماع ہے کہ شوہر اپنی بیوی کو زکوٰۃ نہیں دے سکتا، کیونکہ اس کا نفقہ اور اس کی ضروریات کو پورا کرنا خود اس شوہر پر فرض ہے. شوہر پر اپنی بیوی بچوں کو پالنا، ان کا خرچ اٹھانا شوہر پر فرض ہے، شوہر کا ذمہ ہے. بیوی پر اس کا خرچ چلانا ذمہ داری نہیں ہے اس کی، تو وہ شوہر بیوی کو نہیں دے سکتا. لیکن بیوی کے پاس اگر ہے تو وہ شوہر کو دے سکتی، چونکہ اس کو نان نفقہ چلانا ہے، اس کو ذمہ داری اس کے اوپر ہے. تو بیوی کے پاس اگر زیور ہے اور شوہر کی جاب چلی گئی، شوہر کا کاروبار مان پڑ گیا، وہ مقروض ہو گیا، اس کو قرض ادا کرنا ہے، تو ایسی صورت میں وہ بیوی اپنے زیور کی زکوٰۃ، اپنے پیسے، اپنی جائیداد یا جس چیز سے بھی وہ زکوٰۃ نکال رہی ہے اس سے وہ اپنے شوہر کو زکوٰۃ دے سکتی. آگے مسئلہ وہ آ رہا ہے. یہاں 6واں مسئلہ تھا بیوی کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی. اور والدین اور اولاد، 7ویں نمبر پر والدین، 8ویں نمبر پر اولاد. والدین کو بھی زکوٰۃ کا پیسہ نہیں دے سکتے. کوئی اچھا پیسہ کما لیا باپ، بیٹا جو ہے کما لیا، باپ کو جو ہے نا زکوٰۃ کا پیسوں سے دے رہا ہے، کتنی غلط بات ہے. باپ زکوٰۃ لے گا؟ باپ کو تو خود خرچ کرنا ہے، باپ پر خرچ کرنا بیٹے کی ذمہ داری ہے. انت ومالک لابیک، تو اور تیرا مال تیرے باپ کا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. تو جس سے معلوم ہوتا ہے کہ والدین پر زکوٰۃ نہیں دی جائے گی، والدین کا خرچ بیٹے کی ذمہ داری ہے. تمام اہل علم کا اس بات پر بھی اجماع ہے کہ والدین اور ان کے والدین، دادا پردادا جتنے بھی اوپر تک ہے، کسی کو بھی زکوٰۃ کا پیسہ نہیں دیا جا سکتا. اور اولاد، لڑکے لڑکیاں اور ان کی اولاد کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی. لڑکے لڑکیاں دونوں شامل ہے، بیٹے پوتے پوتیاں سب، پھر اسی طرح نواسے نواسیاں سب اس میں شامل ہے. ان کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی، اس لیے کہ ان کا نفقہ بھی انسان پر فرض ہے. نواسے نواسیاں نہیں، وہ ہمارے خاندان کی نہیں. خاندان کی کیسے نہیں ہے؟ آپ کی بیٹی آپ کی ہے، بیٹی تو آپ کی، بیٹی کے بیٹے ہے، بیٹی کی اولاد ہے، تو بیٹی کو نہیں دے سکتے تو ان کی اولاد کو بھی زکوٰۃ نہیں دے سکتے. ان کو بھی زکوٰۃ نہیں دے سکتے، بلکہ انہیں آپ صلہ رحمی کریں، ان کے ساتھ آپ ہدیے تحفے کا معاملہ کریں یا کسی اور طریقے سے کسی اور مال سے ان کی مدد کریں، لیکن زکوٰۃ کے پیسوں سے مدد نہیں کی جا سکتی. اور اس کے بعد مسئلہ ہے وہ لوگ جو زکوٰۃ اور صدقہ دینا دوسروں کی نسبت افضل ہے، کن لوگوں کو دینا افضل ہے. اب کن کن کو نہیں دینا، کن کن کو دینا، دو باتیں ہو گئی. اب تیسرا مسئلہ ہے کہ کن کو دینا افضل ہے، زیادہ افضل ہے کن کو دینا، کیونکہ دوسرے لوگ بھی ہیں لیکن ترتیب کے اعتبار سے کس کو دیں گے تو زیادہ بہتر رہے گا. تو نمبر 1 شوہر، بیوی کے پاس، جیسے میں نے ابھی ذکر کیا تھا، بیوی کے پاس ہے تو وہ شوہر کو زکوٰۃ کا مال دے سکتی ہے اگر زکوٰۃ لینے کا شوہر حقدار ہے تو. اگر شوہر زکوٰۃ کا حقدار نہیں ہے تو شوہر کو نہیں دینا. شوہر کے پاس مال ہے، اللہ تعالیٰ نے خوب دیا ہے، وہ شوہر کو نہیں دے گی کیونکہ وہ قوی ہو گیا، وہ غنی ہو گیا. حضرت عبداللہ بن مسعود کی بیوی حضرت زینب سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں سے فرمایا، اے عورتوں صدقہ دو، خواہ وہ تمہیں اپنے زیوروں ہی میں سے کیوں نہ دینا پڑے. میں گھر واپس آئی اور اپنے شوہر عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے کہا، آپ تنگ دست آدمی ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں صدقے کا حکم دیا. آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائیے اور ان سے دریافت کیجئے، پوچھئے کہ آیا
اگر میں آپ کو صدقہ دوں تو وہ کیا وہ شمار ہو جائے گا، وہ زکوٰۃ کاؤنٹ ہو جائے گی یا نہیں ہوگی، تاکہ اگر شمار نہ ہو تو میں دوسرے لوگوں کو دوں۔ اس پر عبداللہ بن مسعود کہنے لگے تم خود جاؤ اور دریافت کر کے آؤ۔ لہٰذا میں گئی، دیکھا کہ انصار کی ایک عورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر موجود ہے، اس کی ضرورت بھی وہی تھی جو میری تھی۔ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر خود سوال کرنے سے جھجکی، اتنے میں بلال رضی اللہ عنہ باہر آئے۔ ہم نے ان سے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر عرض کیجئے کہ دروازے پر دو عورتیں موجود ہیں اور وہ دریافت کر رہی ہیں کہ آیا ان کا صدقہ ان کے شوہروں کو اور بعض ایسے یتیم بچوں کو جو ان کے پاس زیر پرورش ہے، یتیم بچے ہیں دوسروں کے ہیں، لا کے اپنے گھر میں ان کو پال رہے ہیں، کیا ان کو دینے سے زکوٰۃ کاؤنٹ ہو جائے گی، زکوٰۃ شمار ہو جائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں یہ نہ بتائیے، آپ انہیں یہ نہ بتائیے، حضرت بلال سے کہہ رہے ہیں کہ اے بلال آپ انہیں یہ نہ بتائیے کہ ہم کون ہیں، آپ بس جا کے بتائیے دو عورتیں آئیں، کس کی بیوی ہے کون ہے مت بتائیے۔ بلال رضی اللہ عنہ اندر گئے اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی سوال کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دریافت فرمایا دونوں کون عورتیں ہیں؟ تب بلال نے کہا ایک انصار کی عورت ہے اور ایک زینب ہے۔ دریافت فرمایا کون سی زینب ہے؟ بلال نے کہا عبداللہ بن مسعود کی بیوی ہے۔ فرمایا ان کے لیے دو اجر ہیں، ایک رشتہ داری کا اور دوسرا زکوٰۃ کا، صدقے کا۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت۔ تو دیکھیے افضل کیا ہے، اب وہ شوہر جو حقدار ہے زکوٰۃ لینے کا مجبور ہے، ایسی صورت میں اگر بیوی اپنے شوہر کو زکوٰۃ دے رہی ہے تو اس کے لیے ڈبل اجر ہے، اس کے لیے ڈبل اجر ہے، ایک رشتہ داری نبھا رہی ہے، دوسرا وہ زکوٰۃ کا اجر پا رہی ہے۔ اس واقعے میں صدقے سے مراد فرض زکوٰۃ ہے، اس کی تائید حضرت زینب اور انصار کی عورت کے اسی سوال سے ہوتی ہے کہ آیا ان کا صدقہ ان کے شوہروں کو دینے سے شمار ہو جائے گا کہ نہیں ہوگا۔ نمبر 2، والدین اور اولاد کے سوا دوسرے رشتہ داروں کو دینا افضل ہے۔ والدین کو نہیں دے سکتے، اولاد کو بھی نہیں دے سکتے، لیکن ان کے جو رشتہ دار ہیں، ان کے علاوہ جو دوسرے رشتہ دار ہیں، ان کے علاوہ جو دوسرے رشتہ دار ہیں ان کو دیا جا سکتا ہے، ان کو دینا افضل ہے دیگر لوگوں کو دینے کے مقابلے میں۔ حضرت سلمان بن عامر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسکین پر صدقہ کرنا صدقہ ہے اور کسی مسکین رشتہ دار پر صدقہ کرنا صدقہ بھی ہے اور صلہ رحمی بھی ہے، تو ڈبل اجر، یہاں بھی ڈبل اجر ہے۔ امام ابو یوسف فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے افضل صدقہ وہ ہے جو کسی تنگ دست رشتہ دار پر کیا جائے۔ صحیح حدیث تو اس کے مقابلے میں صحیح حدیث اوپر ہی گزری ہے، امام احمد ترمذی ابن ماجہ کی مشہور روایت ہے۔ اب اس کے بعد مسئلہ ہے کہ زکوٰۃ یا نفلی صدقہ دے کر اسے خرید لینا، جن لوگوں کے لیے زکوٰۃ لینا جائز نہیں ہے، اب کیا وہ اس زکوٰۃ کے مال کو پیسہ دے کر خرید کر لے سکتے ہیں؟ جیسے اس سے پہلے بات گزر چکی ہے کہ کوئی مالدار آدمی ہے، اس کو کوئی چیز پسند آ جائے تو وہ کیا کر سکتا ہے، زکوٰۃ کے مال میں سے وہ پیسہ دے کر خرید سکتا ہے۔ اسی طرح سید گھرانے کا آدمی ہے جس کے لیے زکوٰۃ لینا جائز نہیں ہے، وہ پیسہ دے کر خرید سکتا ہے۔ تو یہاں پر وہی بات آ رہی ہے، کسی چیز کو بطور زکوٰۃ یا نفلی صدقہ دے دینے کے بعد خریدنا اکثر علماء سلف نے مکروہ ناپسند قرار دیا۔ ہاں، پر ناپسند پسند کی بات اپنی جگہ ہے، بعض چیزیں ایسی ہے کہ بیت المال میں آ گئی، اب اس کو بیچنے کے بعد ہی تو پیسہ ڈیوائیڈ کیا جا سکتا ہے، بغیر بیچے کے غریبوں میں وہ پیسہ بھی ڈیوائیڈ نہیں کیا جا سکتا۔ اب ایک ہی چیز قیمتی آ گئی، اب وہ ایک چیز کسی ایک شخص کو دے دیں گے تو دوسرے لوگ محتاج رہ جائیں گے، تو اس کے لیے حل یہ ہوگا کہ اس کو بیچ دیا جائے قیمت لگا کر، اور جو قیمت آئے گی وہ دیگر لوگوں میں تقسیم کر دی جائے۔ تو ایسی صورت میں جب بیچا جائے گا تو خریدنے والا بھی کوئی ہو، اب وہ خریدنے والا اگر سید گھرانے کا ہے تو خرید سکتا ہے، وہ خریدنے والا مالدار ہے تو اس کو خرید سکتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت عمر نے ایک گھوڑا اللہ کی راہ میں بطور صدقہ دیا، پھر اسی گھوڑے کو فروخت ہوتے دیکھا، انہوں نے اسے خرید لینا چاہا اور اس کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا، آپ نے فرمایا اے عمر اپنے صدقے کو نہ لوٹاؤ۔ آدمی اپنا صدقہ نہ خریدے الگ بات ہے، لیکن دوسروں کا صدقہ لے سکتا ہے، خرید سکتا ہے۔ بخاری مسلم کی ایک دوسری روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر نے فرمایا اپنے صدقے کو نہ لوٹاؤ، اس لیے کہ اپنے صدقے کو لوٹانے والا قے کر کے اسے لوٹانے والے کی طرح ہے۔ یہ اپنے زکوٰۃ اپنے مال کی بات ہے، لیکن اسی کی ممانعت کی ایک اور کیا کہتے ہیں اجازت ملتی ہے دوسری روایت میں۔ اس ممانعت کو حرمت کے بجائے کراہت پر محمول اس لیے کیا گیا کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری حدیث میں یہ ارشاد ہے غنی کے لیے صدقہ حلال نہیں ہے مگر 5 صورتوں میں، ان میں سے ایک صورت یہ ہے کہ انسان اپنے مال سے صدقے کی چیز خرید لے
نیز حضرت ابن عمر جنہوں نے اوپر کی حدیثوں کو روایت کیا ہے ان کا عمل بھی یہی تھا کہ اگر وہ کوئی ایسی چیز خریدتے جسے انہوں نے صدقہ کیا تھا وہ اسے اپنے پاس نہ رکھتے بلکہ پھر اسے فوراً صدقے میں دے دیتے. تو مطلب یہ ہوا کہ اجازت تو ہے لیکن جو ممانعت آئی ہے وہ حرمت حرام بول کر نہیں ہے، وہ کراہت پر محمول کیا جائے گا کہ اچھا نہیں ہے کہ آدمی خود اپنا صدقہ دیا ہوا مال پھر واپس پیسہ دے کر اسے خرید کے اپنے پاس رکھے. تو اچھا بھی نہیں لگے گا کہ زکوٰۃ کا مال دل اندر سے ملامت کرے گا، یا پھر دوسرے لوگ کہیں گے کہ بھئی یہ تو تم زکوٰۃ میں دے دیے تھے پھر کہاں سے لا لیے، پھر ہر ایک کو وضاحت کرنا پڑے گا. تو بہتر یہ ہے کہ وہ خود نہ خریدے، کوئی اور خرید لیں تو الگ بات ہے. لیکن خریدنے کی اجازت کی جہاں تک بات ہے، اجازت تو اپنی جگہ پر ہے. جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ مشہور حدیث صحیح مسلم کی جو مشہور حدیث ہے کہ 5 صورتوں میں غنی جو ہے نا زکوٰۃ کا مال لے سکتا ہے، ان میں سے وہ خرید سکتا ہے، خریدنے کی اجازت اپنی جگہ پر ہے. زکوٰۃ یا نفلی صدقہ دے کر اسے وراثت میں پانا. اگر کوئی شخص کسی چیز کو بطور زکوٰۃ یا نفلی صدقہ دے دے لیکن پھر وہی چیز اسے وراثت میں مل جائے تو اس کے لیے اس کا لینا جائز. وراثت میں اس کے لیے مل جائے، کیسے مل سکتی ہے؟ جیسے خود یہاں حدیث آ رہی ہے، وہی میں مثال بھی دینا چاہ رہا تھا. ایک عورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، میں نے ایک لونڈی اپنی ماں کو صدقے میں دی تھی، پھر میری ماں کا انتقال ہو گیا، وہ لونڈی چھوڑ گئی. فرمایا تمہیں تمہارا اجر تمہیں مل گیا اور یہ لونڈی تمہارے پاس میراث میں آئی ہے. صحیح مسلم کی روایت ہے، احمد ابو داؤد وغیرہ کی بھی روایت ہے. اب اسی پر آپ قیاس کر لیں، گیس کر لیں، کوئی عورت جو ہے اپنے شوہر کو کوئی چیز زکوٰۃ میں دی ہے، شوہر کا انتقال ہو گیا، اب شوہر کی وراثت میں وہ مال پلٹ کر پھر اس کے پاس آ رہا ہے، بطور زکوٰۃ کے نہیں آ رہا ہے، بطور وراثت کے آ رہا ہے. یہاں پر چینج ہو گیا، تو کنڈیشن چینج ہو گیا. تو ایسی صورت میں اس کے لیے وہ جائز ہے. وراثت میں اگر کوئی چیز ایسی آ رہی ہے جو زکوٰۃ میں دے دی گئی تھی، پلٹ کر وہ وراثت میں آ رہی تو لیا جا سکتا ہے. اچھا، آخر کا مسئلہ یہ ہے کہ اگر زکوٰۃ غلطی سے کوئی غیر مستحق کو دے دی جائے، کسی غیر مستحق کو دے دیا گیا تو کیا کرنا چاہیے؟ حضرت عمان بن یزید سے روایت ہے کہ میرے والد نے کچھ دینار صدقے کے لیے نکالے اور وہ مسجد میں ایک آدمی کے ہاتھ میں دے دیے. میں آیا اور میں نے وہ دینار لے لیے، انہوں نے لے کر میں اپنے والد کے پاس لے آیا. انہوں نے کہا میرا ارادہ تمہیں دینے کا نہیں تھا، فیصلے کے لیے میں یہ معاملہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے گیا. تو آپ نے میرے والد سے فرمایا، اے یزید تمہارے لیے وہ ہے جس کی تم نے نیت کی ہے، یعنی تم کو وہ اجر مل گیا. اور مجھ سے فرمایا، مان تمہارے لیے وہ ہے جس کی تم نے نیت کی ہے. صحیح بخاری کی روایت ہے. اب یہاں دیکھیں کہ ایک باپ کسی آدمی کو زکوٰۃ دینے کے لیے گیا، اندھیرا تھا، رات کا ٹائم تھا، وہ کس کے ہاتھ کو لگ گیا؟ بیٹے کے ہاتھ کو لگ گیا. بیٹا گھر کو لے آیا تو باپ کہا، ارے تم کو کیسے ہاتھ لگ گیا؟ کہا میں تو تم کو دینا نہیں چاہ رہا تھا. تو معاملہ اللہ کے نبی کے پاس گیا تو آپ نے فرمایا کہ تم نے نادانی میں دے دیا، غلطی سے دے دیا ہے، تو تمہارا اجر تم کو مل گیا. ہاں، اب لینے والا اگر واپس کرنا چاہے تو وہ واپس کر دے تو زیادہ بہتر ہے، اگر واپس نہیں کرے گا تو اس کا اپنا مسئلہ ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک آدمی نے کہا آج رات میں صدقہ کروں گا، آج رات میں صدقہ کروں گا. چنانچہ وہ صدقہ لے کر گھر سے نکلا اور ایک چور کے ہاتھ میں اسے دے دیا. صبح کو لوگ باتیں کرنے لگے کہ آج رات ایک چور کو صدقہ دے دیا گیا ہے. اس شخص نے کہا، اے اللہ تیرے ہی لیے حمد ہے، یعنی تو ہی غلطی سے پاک ہے، آج پھر میں صدقہ کروں گا. پھر وہ صدقہ لے کر نکلا تو اسے ایک بدکار عورت کے ہاتھ میں دے دیا. صبح کے لوگ پھر باتیں کرنے لگے کہ آج ایک بدکار عورت کو صدقہ دے دیا گیا. اس شخص نے کہا، اللہ تیرے ہی لیے حمد ہے، آج رات میں پھر صدقہ کروں گا. پھر وہ صدقہ لے کر نکلا اور اسے غنی کے ہاتھ میں دے دیا، مالدار کے ہاتھ میں دے دیا. صبح کو لوگ پھر باتیں کرنے لگے کہ آج ایک رات غنی کو صدقہ دے دیا گیا. اب یہ دیکھیں تینوں معاملے میں، چاہے چور ہو، چاہے بدکار عورت ہو، چاہے غنی ہو، رات میں دیا جا رہا ہے، ایسے دیا جا رہا ہے کسی کو پتہ نہ چلے، یہ ہاتھ سے دے تو وہ ہاتھ کو نہ معلوم ہو. یہ رات میں اندھیرے میں دیا جا رہا ہے، ویڈیوگرافی کر کے نہیں دیا جا رہا ہے، اور دینے والا جس کو دے رہا ہے معلوم ہی نہیں وہ کون لے رہا ہے، چاہے ایسا سے دے کے رکھ کے نکل جا رہا ہے. بعد میں معلوم ہوا، صبح میں اٹھ کے لوگ ڈھنڈورا پیٹے، ارے چور کو دے دی، ارے بدکار کو دے دی، ارے غنی کو دے دی. اس شخص نے کہا، اللہ تیرے ہی لیے حمد ہے، مجھ سے غلطی ہوئی، چور، بدکار عورت اور غنی کو صدقہ دے دیا گیا. پھر اس شخص کو خواب میں بتایا گیا کہ تم نے جو چور کو صدقہ دیا تو وہ لگ گیا، یعنی اجر مل گیا، شاید کہ وہ اپنی چوری سے باز آ جائے.
تم نے جو بدکار عورت کو صدقہ دیا تو وہ بھی لگ گیا، مطلب وہ بھی اجر اس کا جو نا پکا ہو گیا، اجر ہو گیا اس کا، وہ زکوٰۃ شمار ہو گئی، شاید وہ اپنی بدکاری سے باز آ جائے۔ تم نے جو غنی کو صدقہ دیا وہ بھی کاؤنٹ ہو گیا، لگ گیا، شاید اسے عبرت حاصل ہو اور وہ بھی اپنا مال اللہ کی راہ میں دینے لگے۔ صحیح حدیث ہے، صحیح بخاری، صحیح مسلم، امام احمد اور امام نسائی نے اس حدیث کو روایت کیا ہے۔ ان دونوں حدیثوں سے یہ بات واضح نہیں ہوتی کہ ان میں صدقے سے مراد صرف نفلی صدقہ ہے یا فرض زکوٰۃ بھی ہے، اسی لیے امام بخاری نے ان دونوں حدیثوں کے لیے جو باب باندھا ہے وہ استفہام کے ساتھ باندھا ہے اور کوئی قطعی رائے ظاہر نہیں کیے، لیکن اس کا مسئلہ یہ ہے کہ زکوٰۃ ہے یا نفلی صدقہ ہے، کون سا صدقہ تھا وہ اللہ عالم، لیکن ایسی صورت میں اگر ان تک پہنچ جائے تو کوئی حرج کی بات نہیں، وہ کاؤنٹ ہو جائے گا اور اجر دینے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے۔ زکوٰۃ کا علانیہ دینا افضل ہے، ہاں بعض کنڈیشن ایسی ہیں جہاں زکوٰۃ کو بتا کر دینا افضل ہے۔ کیوں بتا کر دینا چاہیے؟ تاکہ دوسرے لوگوں کے لیے اس میں عبرت ہو، دوسرے لوگوں کو سمجھ آئے کہ بھئی ہم کو بھی زکوٰۃ نکالنی ہے۔ زکوٰۃ کا علانیہ دینا بھی جائز ہے اور چھپا کر دینا بھی جائز ہے۔ قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان تبدوا الصدقات فنعما ہی وان تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خیر لكم، اگر اپنے صدقات علانیہ اوپنلی اگر آپ بتا کر دیں تو یہ بھی اچھا ہے، لیکن اگر چھپا کر حاجت مندوں کو دو تو یہ تمہارے حق میں زیادہ بہتر ہے۔ بتا کر دینے کی نیت اپنے نام کے لیے نہ ہو۔ بسا اوقات کیا ہے، کبھی آپ دیکھتے ہیں کوئی مالدار بیٹھا ہوا ہے، وہ نہیں دے رہا ہے، آپ آگے بڑھ کر دیتے ہیں تو اس کے دل میں ٹھیس پہنچتا، ہاں مجھ سے زیادہ مالدار ہو گیا، یہ مجھ سے بڑھ کے دے رہا ہے، مجھ سے پہلے آگے بڑھ کے دے رہا ہے، مجھے بھی دینا چاہیے، میں کیوں پیچھے رہوں؟ تو وہ آگے بڑھ کر دے گا۔ آپ کسی کو بتانے کے لیے اس لیے دے رہے ہیں تاکہ وہ بھی دے۔ کوئی غریب آیا، آپ کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے کہ آپ اس کی پوری مدد کر سکے، آپ تھوڑا دیں گے، دوسرے لوگ آپ کو دیکھ کر وہ بھی آگے بڑھیں گے، اس کا مسئلہ حل ہو جائے گا، تو ایسی صورت میں جائز۔ لیکن آپ کا نام ہو، لوگ آپ کو سخی کہیں، لوگ آپ کو جواد کہیں، ایسی اگر نیت ہے تو پھر یہ نیت خراب ہے، اس کا اجر بھی نہیں ملے گا، الٹا عذاب ہوگا۔ لیکن امام طبری اور دوسروں نے اس پر علماء سلف کا اجماع نقل کیا کہ زکوٰۃ کا علانی اور نفلی صدقے کا چھپا کر دینا افضل ہے۔ نفلی صدقے کو چھپا کر دینے کی فضیلت میں بہت سی احادیث ہیں جس میں تفصیل بعد میں آئے گی، واللہ اعلم بالصواب۔ اگر کسی کا کوئی سوال ہو تو سوال کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولانا اب جی ہمارے عمران بھائی، مولانا خیرت مولانا؟ جی الحمدللہ۔ مولانا ہمارے خالہ کو ہم دے سکتے ہیں کیا مولانا زکوٰۃ؟ ہاں دے سکتے، نہیں ابھی خالہ وہ کا خرچ آپ کے ذمہ نہیں ہے نا۔ اچھا، جس کا ذمہ اپنے جس کی ذمہ داری ہم لیتے ہیں ان کو صدقہ نہیں دے سکتے؟ بیوی ہے، بچے ہے، جیسا ان کا ذمہ آپ کے اوپر ہے، ماں باپ کے اوپر خرچ کرنا آپ کی ذمہ داری ہے، ان کو نہیں دے سکتے۔ خالہ پہ خرچ کرنا آپ کی ذمہ داری نہیں ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام، اعجاز بھائی خیریت؟ جی الحمدللہ۔ شیخ کوئی سید فیملی ہے، بہن جو ہے نا وہ بہن سید نہیں ہے، اب انہیں غریب ہے، تو کیا ایسی صورت میں بہن بھائی کی مدد کر سکتے زکوٰۃ کے پیسے ہاں سے؟ دے سکتے، بہن بھائی کو دے سکتے، بہن بھائی کو دے سکتے۔ ٹھیک، جزاک اللہ خیر شیخ۔ اور سب جزاک اللہ خیر، السلام علیکم۔ بارک اللہ۔ وعلیکم السلام۔